अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? मैं तकरीबन एक हफ़्ते के बाद ये वीडियो शूट करने लगा हूँ। असल में हफीज़ सेंटर लाहौर, यानी पाकिस्तान के सिटी लाहौर के अंदर एक मार्केट है, कंप्यूटर मार्केट हफीज़ सेंटर। उसमें आग लग गई थोड़े दिन पहले, तो ऑलमोस्ट वो पूरी बिल्डिंग जल गई है। मेरा दोस्त जो है एजाज़, शेख एजाज़, वो वहीं पर ही होता है। मेरा भाई राशिद, उसकी वहाँ पे शॉप है। मेरा कज़न नासिर, उसकी भी वहाँ पे शॉप है। तो इसी तरह और भी मेरे बहुत से जानने वाले वहाँ पर हैं। तो पूरी मार्केट जल गई। अचानक सुबह ही सुबह अर्ली मॉर्निंग, अभी लोग ड्यूटी पे नहीं आए थे, तो वहाँ पे आग लग गई किसी एक शॉप में, और उसके बाद पूरे प्लाजे में फैल गई वो आग। उसके फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फ्लोर, तमाम जितने भी फ्लोर्स हैं वो सब उसकी जद में आ गए। काफ़ी अच्छा खासा नुकसान हुआ वहाँ पे, करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, बट ऑफ कोर्स जो माली नुकसान है, इंसान बड़ी मेहनत से कमाता है ऑफ कोर्स, तो वो ज़ाहिर है वो उसके लिए भी बहुत तकलीफ़ का बाइस होता है जब वो इस तरह उसको जलता हुआ देख रहा हो बाहर खड़ा हुआ बिल्डिंग के अपनी आँखों से। तो अल्लाह ताला उनको सब्र अता फ़रमाए, और अल्लाह ताला जिस किसी का भी नुकसान हो गया, अल्लाह ताला गैब से उनकी मदद फ़रमाए, और उनका जो नुकसान है अल्लाह ताला कोई ऐसा रास्ता उनको दिखाए जहाँ से वो नुकसान उनका पूरा हो सके। और अल्लाह ताला हम सबको एक दूसरे की मदद करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और जिन लोगों की शॉप्स बच गई हैं उनको अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहिए। और ऑफ़ कोर्स वो अभी तो ये एक प्रॉब्लम की बात है, वो इस वजह से कि पहले वो मुआयना टीम चेक करेगी कि उस बिल्डिंग को मज़ीद कंटिन्यू किया जा सकता है कि नहीं, मतलब बेसिक रेनोवेशन के बाद इसको दोबारा बिज़नेस स्टार्ट की जा सकती है यहाँ पे, या फिर इस बिल्डिंग में इतनी देर, बहुत देर, पूरा दिन वहाँ पे आग लगी रही है। तो ऑफ़ कोर्स ये देखना पड़ेगा कि उसका जो लेंटर है उसका वो सब, मतलब वो ऐसा ना हो कि वो बिल्डिंग खुदा न खास्ता आगे रिस्क हो जाए, किसी जानी नुकसान का बायस बन सके। मतलब उसको अब शायद डिमोलिश करना पड़े और दोबारा से बिल्ड करना पड़े, उसमें तो बहुत टाइम लगेगा। तो अल्लाह पाक कोई मदद फरमाए, पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से कोई बिल्डिंग अभी इस काबिल हो कि वहाँ पे बेसिक रेनोवेशन के बाद तो दोबारा से वहाँ बिज़नेस स्टार्ट हो सके। और अल्लाह पाक सबके रिस्क में बरकत अता फ़रमाए और सबको सब्र भी अता फ़रमाए। ऑफ कोर्स बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, तो बस यही है। मेरे भाई की भी वहाँ पे शॉप है, राशिद की ऑफ कोर्स, तो उसके साथ भी मेरी बातचीत चलती रही। वो बेचारा भी वहीं बाहर खड़ा हुआ मार्केट के, वो सब देखता रहा मंज़र अपनी आंखों से, और वो भी एक तकलीफ़ का बाइस था। ज़ाहिर है सब लोग उसके साथ जिसकी वहाँ पे बिज़नेस थी, शॉप्स थी, तो सब लोग परेशान, तकलीफ़ में ऑफ कोर्स। किसी ने न्यू बिज़नेस स्टार्ट किया था, क्योंकि वो मार्केट बहुत फास्ट मार्केट है कंप्यूटर की, और वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि एक अच्छी खासी बिज़नेस है। ऑल दो कोरोना और उसके अलावा ये महंगाई और ये सब के चक्करों की वजह से काफ़ी मार्केट डाउन भी चली गई थी, मगर वो फिर भी वो वाहिद मार्केट है जहाँ पे मतलब कस्टमर्स का आना जाना बहुत वाफिर मकदार में रहता है। तो ये चीज़ें बिज़नेस के लिहाज से वो बहुत अच्छी मार्केट रही है। मेरा स्टार्ट भी वहीं से हुआ था। मैं जब टीनेजर था तो मैंने जो कंप्यूटर की फील्ड में है, मैं बेसिकली वहीं पर मैंने स्टार्ट दिया था। मैं और मेरा दोस्त शेख एजाज, वहाँ पे मैं हेल्पर, मैं वहाँ पे एज पीएन लगा था, एज हेल्पर लगा था, सो टी बॉय जिसे कहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर हार्डवेयर और ये सब कुछ लोगों को देखता हुआ कर, बस इस तरह अल्लाह पाक मुझे सिखाते चले गए, रास्ते मेरे लिए बनाए अल्लाह पाक ने, जिससे मुझे सीखने का मौका मिला। फिर वक्त गुज़रता चला गया 18-20 साल, 18 साल पाकिस्तान में रहने के बाद इधर 7-8 साल से ओमान में हूँ। टोटल 25 ईयर्स हो चुके हैं आईटी की फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरा मेरा दोस्त यानी कि वो वहाँ पर अभी भी है मार्केट में, उसी जगह पे जॉब कर रहा है। ऑल्दो अभी ये आग लगने से पहले उसने मुझे एक सैड न्यूज़ सुनाई थी, वो ये कि उसके बॉस ने उसको 1 महीने का नोटिस दे दिया, और कि भाई आप अपना बंदोबस्त कर लो क्योंकि हमें आपका काम समझ नहीं आया। तो मुझे बड़ा अफसोस भी हुआ, मैं हैरान हुआ कि जो बंदा 20 साल से वहाँ पर है और उसका बॉस जो उसे बता रहा होगा, खैर वो शायद अभी चंद सालों पहले ही वहाँ पे बिज़नेस स्टार्ट की होगी, उन्होंने पैसा आया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने पैसा दिया तो बिज़नेस की। तो उस बंदे को कहा जा रहा है कि भाई आपका काम हमें समझ नहीं आ रहा, जो 20 साल से उस मार्केट में बैठा हुआ है। जब मैंने आपको बताया कि 20-25 साल पहले मैं और मेरा दोस्त हमने वहाँ पे स्टार्ट लिया था काम का हेल्पर के तौर पर, जब इतनी बड़ी इस्टेब्लिश नहीं थी वो मार्केट। तो उस बंदे को अगर ये सुनने को मिले भाई हमें आपका काम समझ नहीं आ रहा, तो बड़े अफसोस की बात थी मेरे लिए। तो खैर अल्लाह करीम, अल्लाह पाक सबकी मदद फरमाए। अभी तो खैर उसकी शॉप भी जल गई है, काफ़ी नुकसान हुआ, बहुत नुकसान हुआ सबका। तो बाकी मेरे भाई राशिद जो है उसकी शॉप काफ़ी हद तक बच गई है, अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है।
الحمدللہ، اور باقی لوگ بھی جن کے پاس یہ، ان کو بھی شکر گزار ہونا چاہیے، اور جن کا نقصان ہوا آف کورس افسوس کی بات تو ہے۔ تو باقی اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جلد از جلد اس مارکیٹ کو دوبارہ سے اسٹیبلش کر دیں، وہ جو کچھ بھی مطلب وہاں پہ اب رکاوٹ ہے آگ لگنے کے بعد، وہ جلدی سے رینوویشن ہونے کے بعد ان کی بزنس دوبارہ سٹارٹ ہو اور ان کو برکت عطا فرمائے رزق میں۔ اور یہاں پہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ہی کال ہے، وہ میں اس موقع کے حساب سے کہنا چاہوں گا کہ مولا علی شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ یہ زندگی 2 دن کی ہے، ایک دن آپ کے حق میں اور ایک دن آپ کے مخالف، یعنی ایک دن آپ کی فیور میں اور ایک دن آپ کے اگینسٹ۔ تو جس دن آپ کے حق میں ہو اس دن غرور نہیں کرنا چاہیے، اور جس دن آپ کے اگینسٹ ہو، آپ کے مخالف ہو، اس دن صبر کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو صبر عطا فرمائے، انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو بہتری ہوگی۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آیا تو کیوں نہ ویڈیو اینڈ کرتے کرتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیگر جو اقوال ہیں ان کا ذکر کیا جائے، تاکہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی میری زندگی میں اور نمایاں تبدیلی پیدا کرنے میں مددگار ثابت ہوں۔ تو میں پھر وہ جو اقوال میرے ذہن میں ہیں تو میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، سماعت فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ اقوال ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، سماعت فرمائیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، آپ کی تلوار تو بہت تیز ہے مگر آپ کی سواری سست ہے، کیا ہی اچھا ہو اگر آپ سواری بھی تیز رکھ لیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تیز سواری کی ضرورت 2 قسم کے لوگوں کو ہوتی ہے، ایک وہ جو میدان سے ڈر کے فرار ہونا چاہتے ہیں، دوسرے وہ جو بھاگتے ہوئے کا پیچھا کرتے ہیں، اور میں دونوں کام ہی نہیں کرتا۔ ایک مرتبہ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی، میں نے زندگی میں بہت دکھ دیکھے ہیں، انسان باہر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور ہوتے ہیں، ہمیشہ میں نے دوسروں سے بھلائی کی، بھروسہ کیا، اعتبار کیا، لیکن بدلے میں مجھے ہمیشہ دکھ اور تکلیف ملی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عورت، یاد رکھو، جس کے ساتھ نیکی کرو اس کے شر سے بچو، جس کے ساتھ نیکی کرو اس کے شر سے بچو۔ انسان سے کی جانے والی نیکیوں کا بدلہ انسان سے نہیں بلکہ انسان کے خالق سے طلب کرنا چاہیے۔ ایک جگہ آپ نے فرمایا، تم کسی کے ساتھ بھلائی کرو، تمہیں اس کا بدلہ برائی کی صورت میں ملے تو سمجھ لو کہ تمہاری نیکی قبول ہو گئی۔ جب تمہارے پاس رزق تمہاری ضرورت سے زیادہ ہو تو فوراً سمجھ جانا یہ کسی کا حق ہے جو تمہارے پاس اس کی امانت ہے۔ اگر کبھی ڈرنا ہو، مطلب ویسے تو کسی چیز سے ڈرنا نہیں چاہیے، مگر اگر کبھی کسی سے ڈرنا ہو تو اپنے گناہوں سے ڈرو۔ جو بات کسی کے بارے میں تم نہیں جانتے اسے جاننے کی کوشش ہرگز مت کرو۔ جہاں آپ کی عزت نہ ہو وہاں مت جاؤ، چاہے وہاں کھانا سونے کی پلیٹ اور چاندی کے چمچ میں ہی کیوں نہ پیش کیا جائے۔ کبھی کسی کے سامنے اپنی صفائی پیش نہ کرو، کیونکہ جسے تم پر یقین ہے اسے ضرورت نہیں، اور جسے تم پر یقین نہیں وہ مانے گا نہیں۔ کسی کا ظرف دیکھنا ہو تو اسے عزت دے کر دیکھو، فطرت دیکھنا ہو مطلب اس کی نیچر دیکھنا ہو تو اسے آزادی دو، نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دے کر دیکھو، خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ، صبر دیکھنا ہو تو اس پر تنقید کر کے دیکھو، خلوص دیکھنا ہو تو اس سے مشورہ لے کر دیکھو۔ اللہ اکبر۔ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو،
کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔ اگر انسان کو تکبر کے بارے میں اللہ کی ناراضگی اور سزا کا علم ہو جائے تو بندہ صرف فقیروں اور غریبوں سے ملے اور مٹی پر بیٹھے۔ ہمیشہ اخلاق سے بات کرو، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبت اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہے۔ لفظ انسان کے غلام ہوتے ہیں، یہ ورڈز جو ہیں وہ انسان کے غلام ہوتے ہیں، مگر صرف بولنے سے پہلے تک۔ بولنے کے بعد انسان اپنے الفاظ کا غلام بن جاتا ہے، اس لیے کہتے ہیں بولنے سے پہلے تولو۔ اسی طریقے سے ایک مرتبہ ایک قصاب جو ہے وہ آواز لگا رہا تھا، تازہ گوشت لے لو، تازہ گوشت لے لو، جو بھی ایک طریقہ ہوتا تھا اس ٹائم۔ وہاں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا تو قصاب نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی کہا تازہ گوشت ہے، لے لیجئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا علی شیر خدا، آپ فرماتے ہیں آج میری جیب، میری پاکٹ اجازت نہیں دیتی۔ قصاب بولا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ادھار کر سکتا ہوں، میں آپ سے ادھار کر سکتا ہوں، آپ مجھ سے ادھار لے سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت حکمت سے لبریز جملہ ارشاد فرمایا، بہت گہری بات ارشاد فرمائی، یہ ادھار میں اپنے پیٹ سے کیوں نہ کر لوں، یہ ادھار میں اپنے پیٹ سے کیوں نہ کر لوں، جس کو میں جنت میں اس سے بہتر غذا کھلا سکتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ بس یہ کچھ اقوال تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ آپ سماعت فرمائیں، تو بس یہ ایک چھوٹی سی کاوش تھی، تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی میری سب کی حفاظت فرمائیں، اور ہر قسم کی مصیبت سے، رزق کی تنگی سے محفوظ رکھیں، آمین ثم آمین۔ اوکے جی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔